बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये जानकर आप लोगों को बहुत ज़्यादा खुशी होगी कि एक मरतबा फिर से हुकूमत ने फ़ेज़ 2 का आगाज़ कर दिया गया। अब फ़ेज़ 2 में भी तमाम ख़ानदानों को शामिल किया जाएगा जो भी ज़रूरतमंद होंगे, मुस्तहिक होंगे, और उनको ईद उल फ़ितर से पहले तकरीबन 25 से 30 हज़ार तक की जो इमदाद है वो दी जाएगी। अगर आप इन प्रोग्राम्स में रजिस्ट्रेशन करवा लेंगे तो यकीन जानिए पहले से ज़्यादा आप लोगों को यहाँ पर फ़ायदा देखने को मिलेगा। हुकूमत पाकिस्तान ने इस वक्त वफाकी सतह पर काम करना शुरू किया है, और जब कोई वफाकी सतह पर प्रोग्राम आता है तो ये सभी जानते हैं कि वो पूरे पाकिस्तान के लिए होता है और तमाम पाकिस्तानी इसमें अप्लाई करने का हक़ रखते हैं। अगर आप भी इसमें अप्लाई कर लेंगे, रजिस्ट्रेशन करवा लेंगे, तो आप लोगों को मज़ीद यहाँ से हेल्प मिल जाएगी। बहुत सारे ख़ानदानों को यहाँ पर निगहबान रमज़ान प्रोग्राम से भी रिलीफ मिला होगा, कुछ लोगों को नकदी कैश भी मिला होगा, कुछ लोगों को फाउंडेशन की जानिब से इमदाद मिली होगी। लेकिन इसके अलावा भी आप लोग इमदाद हासिल कर सकते हैं। वो इमदाद कैसे हासिल करेंगे, आज की इस वीडियो में मुकम्मल तरीक़ेकार आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। और अगर आप इसमें रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तो आप लोगों को यकीनी बात है कि 25 से 30 हज़ार रुपये का जो एडवांटेज है वो मिल जाएगा, और मैक्सिमम ईद से पहले और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होगा। जो बीएसपी की पेमेंटें हैं वो तो आपको मिलेगी। जो लोग बीएसपी प्रोग्राम में शामिल हैं उनके लिए भी एक अहम ऐलान है कि हुकूमत इसमें कुछ तब्दीलियां कर रही है, और तब्दीलियां इसलिए कर रही है क्योंकि इसका जो ड्यूरेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। अब नया जो सेटअप है वो कायम किया जाएगा। अब हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से तमाम गरीब ख़ानदानों को ये कहा जाएगा कि आप लोग अब नए तरीके से अब बीएसपी प्रोग्राम में रजिस्टर्ड हों। जो लोग इमदाद ले रहे थे वो भी दोबारा रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, और जिन लोगों को पहले इमदाद नहीं मिली थी वो भी रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। यानी कि एक मरतबा इस प्रोग्राम को कंप्लीट ख़त्म किया जाएगा, उसके बाद दोबारा से जो लोग इसमें शामिल हो गए उनको यहाँ पर हुकूमत की जानिब से अपडेट करने के बाद जो इमदाद होगी वो दे दी जाएगी। पहले आप लोगों को 10,500 रुपये मिल रहा है, अब इसमें मज़ीद इजाफा देखने को मिलेगा। बच्चों के जो तालीमी वज़ाइफ है वो भी हुकूमत यहाँ पर बढ़ाएगी। लेकिन इस वक्त निगहबान रमज़ान प्रोग्राम यानी कि ईद उल फ़ितर प्रोग्राम, गिफ्ट हैम्पर प्रोग्राम, और जो ऑर्गेनाइजेशन है जो आपकी हेल्प कर रही है, मुफ्त आटे का थैला दे रही है, दालें दे रही हैं, चीनी दे रही है, राशन वगैरह दे रही हैं, तो ये एक अलहदा प्रोग्राम है। इन प्रोग्राम से भी हेल्प आउट हों। और दूसरी जो ऑर्गेनाइजेशन है जो ये कह रही है कि हम बच्चों को तालीमी वज़ाइफ के साथ उनको कारोबार करने के लिए पैसे देंगे, उन घरानों को उनको यहाँ पर रोज़गार की स्कीमों में शामिल करेंगे, उनको हम सहरी व अफ्तारी के लिए सामान फ़राहम करेंगे, हम ईद पर उनको नए कपड़े फ़राहम करेंगे, तो ऐसी ऑर्गेनाइजेशन में भी रजिस्ट्रेशन करवाएं। तो मैं आप लोगों के साथ आज ऐसे बहुत बड़े इदारे शेयर करने वाला हूँ जो इस वक्त रमज़ानुल मुबारक के इस मुक़द्दस महीने में और ईद उल फ़ितर के महीने में आपको यहाँ पर सपोर्ट किया जाता है। कुछ इदारे आपको 3 माह तक मसलसल यहाँ से इमदाद देते हैं, और कुछ इदारे ऐसे हैं जो सिर्फ रमज़ानुल मुबारक में सपोर्ट करते हैं और ईद उल फ़ितर पर नए कपड़े देते हैं या हुकूमत की तर्ज़ पर आपको सपोर्ट करते हैं। तो अब आप लोगों ने इन प्रोग्राम्स में, इन इदारों में अपनी रजिस्ट्रेशन करवानी है। तो रजिस्ट्रेशन कैसे होगी इसका प्रोसेस भी आप लोगों के सामने रखेंगे। लेकिन यहाँ पर जो मैंने बीएसपी प्रोग्राम के हवाले से अपडेट्स दिए हैं, आप लोगों को बताया कि हुकूमत पाकिस्तान का इस वक्त इरादा ये है कि हम बीएसपी प्रोग्राम को बेहतर तरीके से चलाएं, क्योंकि 4 साल तक मुसलसल आप लोगों को बीएसपी प्रोग्राम से जो पेमेंट है वो दी गई है और शफाफियत के साथ दी गई है। जिनको एक किस्त मिली है तो उनको आगे सारी किस्तें मिली हैं, और इसलिए दी हैं ताकि आप खुद कफील बन जाए। तो अब देखा जाएगा कि आपका जो गुर्बत का स्कोर है जिसकी बिना पर हुकूमत ने आपको सपोर्ट किया था, क्या उन हालात में बेहतरी आई है। अगर बेहतरी आई है तो फिर आपको इस प्रोग्राम में शामिल नहीं किया जाएगा। मतलब कि आपका गुर्बत का स्कोर पहले 32 था, अब 40-45 हो गया, मतलब कि आपके हालात बेहतर हो गए हैं, तो फिर आप लोगों को हुकूमत की जानिब से इस प्रोग्राम से निकाला जाएगा और आपके मुतबादिल जो गरीब लोग होंगे उनको शामिल किया जाएगा। अगर आपके हालात तब्दील नहीं हुए, बेहतरी नहीं आई, तो फिर हुकूमत की जानिब से आपको बरकरार रखा जाएगा और आपको भी पेमेंट दी जाएगी, और मज़ीद जो नए ख़ानदान बने हैं उनको भी यहाँ पर शामिल किया जाएगा। अब यहाँ पर एक और चीज़ भी है, जिन लोगों की शादी हो जाती है उनको एक ख़ानदान तस्वर किया जाता है, और हुकूमत हर ख़ानदान को, हर जोड़े को यहाँ पर जो पेमेंट है वो देती है बीएसपी प्रोग्राम से, और ख़वातीन के नाम पर पेमेंटें दी जाती हैं। लेकिन अब जो प्रोग्राम चल रहे हैं इसमें ज़रूरी नहीं है कि ख़वातीन को ये इमदाद दी जाए, बल्कि मर्द हजरात को भी अप्लाई करने का यहाँ पर मौका दिया जा रहा है। उनको भी हुकूमत की जानिब से जो सब्सिडीज़ है वो दी जा रही हैं, जो रायतें हैं वो दी जा रही हैं, और जो
اسکیمز ہیں ان میں شامل کیا جا رہا ہے، یہاں تک کہ آپ لوگوں کو اب حکومت نے یہ کہا ہے کہ کاروبار کے لیے 10 لاکھ روپے تک کی جو رقم ہے وہ بھی دیں گے، تاکہ آپ لوگ جو ہے اپنے لیے اور اپنی فیملی کے لیے کچھ کر سکے۔ تو یہاں پر بہت سارے جو ضرورت مند افراد ہیں ان کے لیے حکومت نے یہ کام شروع کیا ہے، اور جو لوگ اس پر اپلائی کرنا چاہتے ہیں وہ ابھی بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور جو آرگنائزیشن ہے جو آپ لوگوں کو اس وقت فیز 2 میں شامل کر رہے ہیں، آپ لوگوں کو یہاں پر گفٹ ہیمپر، مفت آٹا، دالیں، چینی، چاول دے رہے ہیں۔ ان میں آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے اس کا طریقہ کار نوٹ کر لیں۔ سب سے پہلے تو میری بات سمجھیں، کیونکہ بات جب غور سے سمجھیں گے نا تبھی آپ لوگوں کو پتہ چلے گا۔ جو حکومت آپ کو نگہبان رمضان پروگرام میں مفت آٹے کا تھیلا، دال، چاول، چینی، بیسن وغیرہ دے رہی ہے، یہ فیز 1 ہے جو آپ کے گھر پر پہنچا رہی ہے۔ مطلب کہ ہر گھر پر جو حکومت پہنچائے گی نا وہ فیز 1 ہوگا، اور اس کے بعد جو آپ لوگوں کو دوبارہ دے گی تو وہ فیز 2 ہوگا۔ اور فیز 2 کے لیے یہ ہوگا کہ ضلعی سطح پر حکومت کی جانب سے سینٹر تشکیل دیے جائیں گے، اور وہاں پر آپ لوگوں کو کال کر کے بتایا جائے گا کہ آپ کا نام لسٹ میں شامل ہے، آپ آ جائیں، اپنا رمضان نگہبان پروگرام کا جو تھیلا ہے یہ لے جائیں۔ اس میں جو چیزیں شامل ہوں گی وہ آپ لوگوں کو مل جائیں گی۔ اور اس کے ساتھ ہی حکومت، یہ تو نگہبان رمضان پروگرام ہے، ابھی حکومت آپ لوگوں کو رجسٹریشن کا یہاں پر آپشن نہیں دے رہی۔ حکومت یہ کہتی ہے کہ جو لوگ بی ایس پی پروگرام میں شامل ہے، یعنی کہ جن کا غربت کا سکور 32 سے کم ہے، وہ اس میں ایلیجیبل ہیں، وہ آئیں اور لے جائیں۔ ہمارے پاس بی ایس پی پروگرام کا وہ کہتے ہیں ڈیٹا ہے، اور اس ڈیٹے کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے اس میں آپ کو ایلیجیبل کر رکھا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی حکومت نے یہ کام کیا ہے کہ جو وفاقی سطح پر پروگرام ہے یوٹیلٹیز اسٹور کارپوریشن والا، اس میں بھی حکومت نے سبسڈی دے دی ہے۔ تو جو لوگ سبسڈی لینا چاہتے ہیں تو وہ یوٹیلٹی اسٹور پہ جائیں گے، سامان خریدیں گے، وہاں پر جو آپ کو سامان ہے نا وہ سستے داموں دیا جائے گا۔ آپ اپنا قومی شناختی کارڈ لے کر جائیں گے۔ اگر آپ بی ایس پی پروگرام میں شامل ہیں تو آپ کا نام یہاں پر بھی شامل ہوگا، اور کچھ لوگوں کا نام بی ایس پی پروگرام میں شامل نہیں بھی ہے تو تب بھی ان کو یہاں پر حکومت کی جانب سے اہل کیا جا رہا ہے۔ تو ایسے خاندان جو ضرورت مند ہیں وہ بی ایس پی پروگرام میں شامل ہو جائیں اور حکومت پاکستان سے جو امداد ہے وہ حاصل کر لیں۔ اور اس وقت ایک اور چیز میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، اگر آپ مختلف آرگنائزیشن میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اس وقت الخدمت فاؤنڈیشن یہ آپ لوگوں کو سحری و افطاری دے رہی ہے۔ آپ لوگوں کو رمضان المبارک کے مہینے میں تقریباً 9,000 روپے کا جو راشن کا بیگ ہے وہ پیک کر کے دے رہے ہیں، اور مکمل رازداری کے ساتھ آپ کے گھر پر پہنچا رہے ہیں۔ تو اس میں آپ اپلائی کر لیں۔ اس کے علاوہ چیپا فاؤنڈیشن یہ بھی آپ لوگوں کو 9,000 روپے کا جو بیگ راشن کا بیگ ہے وہ دے رہی ہے، جس میں کھجوریں شامل ہے، بیسن شامل ہے، کوکنگ آئل شامل ہے، چینی شامل ہے، اور دیگر جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں وہ ساری کی ساری شامل ہے، انکلیوڈ کھجور۔ جو حکومت آپ لوگوں کو راشن دے رہی ہے نا اس میں کھجور شامل نہیں ہے، لیکن باقی جو چیپا فاؤنڈیشن ہے اس کے اندر آپ کو کھجوریں بھی ملے گی۔ جو الخدمت فاؤنڈیشن ہے اس میں بھی آپ کو کھجوریں ملے گی۔ تو ان میں آپ اپلائی کر کے یہاں سے جو حکومت کی جانب سے آپ کو مفت آٹے کا تھیلا، بیگ وغیرہ مل رہا ہے وہ بھی لیں، اور اس کے علاوہ یہاں سے بھی آپ یہ چیزیں حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ سیلانی ویلفیئر پر اپلائی کریں نا، تو سیلانی ویلفیئر ایک بہت بڑا ادارہ ہے، یہ بھی آپ لوگوں کو یہاں پر جو ہے راشن کا بیگ دے رہا ہے، اور اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ عید پر نئے کپڑے بھی دے رہے ہیں۔ تو کچھ ایسے ادارے ہیں جو آپ لوگوں کو 3 ماہ تک، یہ جو آرگنائزیشن ہے مکمل راشن دیں گے، 3 ماہ تک دیتے رہیں گے، اور کچھ ایسے ادارے ہیں جو صرف رمضان المبارک میں آپ لوگوں کو یہاں پر جو راشن ہے یہ دے گی، عید پر کپڑے دیں گے، اور کچھ نقدی کیش وغیرہ بھی دیا جا سکتا ہے۔